हज़रात मोहतरम, मैंने एक कुरान मजीद फुरकान हमीद की छोटी सी आयत पढ़ी आपके सामने। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने महबूब अलैहिस्सलाम को हुक्म इरशाद फरमा रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान के अंदर इरशाद फरमाया, हुक्म मेरे महबूब को हो रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर इरशाद फरमाया, वस्बिर नफ्सा का मअल्लज़ीना यदऊना रब्बहुम बिलगदाति वल अशी युरीदूना वजहहू वला तादू ऐनाका अन्हु। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर इरशाद फरमाया, ऐ मेरे महबूब, अपने आप को उन लोगों के साथ शामिल रखें। किन लोगों को अपने साथ शामिल रखें? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खिताब फरमा रहा है मेरे करीम आका। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, ऐ मेरा महबूब, उन लोगों को अपने साथ शामिल रखें जो सुबह शाम मेरी रजा को तलब करते हैं, सुबह शाम मेरी रजा की खातिर चलते हैं, जो काम भी करते हैं मेरी रजा को पहले मलूज़ नजर रखें, पहले मलूज़ नजर रखें, उसके बाद वो काम करते हैं। मेरे करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गुलामों, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब ने फरमाया, फिर रजा को तलब करने के बाद फिर मेरी इबादत करते हैं। क्या करते हैं? फिर मेरी इबादत करते हैं। फिर अल्लाह ने अपने महबूब को इरशाद फरमाया, ऐ मेरा महबूब, वला तादो ऐनाका अन्हु, आपकी नजरें इन्हीं पर जमी रहें। किन के ऊपर नजरें आपकी जमी रहें? किसी और की तरफ तजावुज ना करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, तो जो लोग मेरी रजा को शामिल रखते हैं, मेरी रजा को तलब करते हैं, फरमाया फिर मेरी इबादत करते हैं। मेरी इबादत करने के बाद अल्लाह ने अपने महबूब ने हुक्म इरशाद फरमा दिया, मेरा महबूब आपकी नजरें इन्हीं के ऊपर जमी रहें, किसी और की तरफ तजावुज ना करें। आपकी नजरें इन लोगों के ऊपर जमी रहें। आया कि हम अपनी जिंदगी के अंदर सोचें, हम कितने रजा लिल्लाह के ऊपर चल रहे हैं। क्या हम रजा लिल्लाह के ऊपर चल रहे हैं या नहीं चल रहे? यकीनन नहीं चल रहे। तो फिर हमें गौर व फिक्र करना चाहिए कि रजा लिल्लाह तक पहुंचने के लिए हमें कौन से काम करने चाहिए। रजा लिल्लाह तक पहुंचने के लिए हमें कौन से काम करने चाहिए या कौन से कामों की जरूरत है। फिर हम अपने गरेबान के अंदर नजर दौड़ाएं, देखें कि ये वो रजा लिल्लाह वाले लोग कौन से हैं जो हम रजा लिल्लाह तक पहुंचेंगे। उन्हीं के वसीले से या उनकी सोबत से या उनकी निस्बत के साथ पहुंचने से हम रजा लिल्लाह तक पहुंचे। जब ये हम छानबीन करेंगे, देखेंगे कि ये लोग कौन हैं जो रजा लिल्लाह के ऊपर चलते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, फरमाया फिर जब ये छानबीन करेंगे तो हमारी जो सोच और फिक्र के अंदर ये जहन के अंदर आएगा कि यही रजा लिल्लाह वाले, जो अल्लाह की रजा की खातिर काम करने वाले होंगे, जो अल्लाह की रजा को हासिल करते हैं। जब हम रजा लिल्लाह वाले लोगों के साथ हमारा उठना होगा, बैठना होगा, यकीनन हम भी अल्लाह की रजा के साथ शामिल हो जाएंगे। हम भी अल्लाह की रजा के साथ शामिल हो जाएंगे। मैं सादी सी मिसाल देना चाहता हूं कि अगर हम आग के करीब जाए ना, जितना हम आग के करीब होते जाएंगे वो अपना गर्म असर हमारे जिस्म के ऊपर पड़ता रहेगा, यानी कि वो अपना असर दिखाती रहेगी। जितना हम आग के करीब होते जाएंगे वो हमारे जिस्म को वो गर्म महसूस होता रहेगा। तो इसीलिए मेरे मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, एक और सादी सी मिसाल देना चाहता हूँ कि आप बर्फ के करीब जाएं, जितना आप करीब हो जाएंगे वो आपको ठंडक देगी। क्यों? कि हमारी निस्बत उस बर्फ की तरफ हो गई, हमारी सोबत उस बर्फ की तरफ होगी। यकीनन हम जब रजा लिल्लाह वाले दोस्त बनाएंगे, रजा लिल्लाह वाले दोस्त बनाकर उन्हीं के साथ बैठेंगे, उन्हीं के साथ चलेंगे, तो यकीनन रब की ज़ात हमें उनके साथ नेक का रजा लिल्लाह वाले काम करने की तौफीक अता फरमाए। रजा लिल्लाह वाले के दोस्तों मोहतरम, मेरे करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गुलामों, शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते, मैं हुमाम की दुकान के अंदर बैठा हुआ था, मेरे दोस्त ने आकर मुझे मट्टी दी और मट्टी से खुशबू आ रही थी। मैंने उस मट्टी से पूछा, ऐ मट्टी, तेरे अंदर कौन सी कमाल वाली सिफत है, ऐसी कौन सी सिफत है
जो तेरे अंदर खुशबू महक रही है, खुशबू आ रही है, ये कौन सी वजह है? मट्टी भी बोल पड़ी अल्लाह के वली के पास। मट्टी कहती है कि मेरे अंदर कमाल नहीं है, मेरे अंदर जो कमाल वाली सिफत आई है वो फूल की वजह से, फूल की वजह से आई है। क्यों? कि मेरे अंदर कुछ अरसा फूल रहा, मेरे अंदर कुछ अरसा फूल रहा, तो उस फूल ने असर दिखाया। मेरे अंदर कोई कमाल नहीं है, अगर कमाल वाली सिफत आई है, खुशबू वाली सिफत अंदर मेरे अंदर आई है, तो वो फूल की वजह से है। क्यों फूल की वजह से है? क्योंकि उसको निस्बत हो गई, मट्टी को निस्बत हो गई फूल के साथ, निस्बत सोबत हो गई फूल के साथ। फूल ने अपना असर दिखाया, वो मट्टी को मुनव्वर कर दिया खुशबू से। मैं पूछना चाहता हूं, जिन्होंने सारी जिंदगी हुजूर के दर के ऊपर गुजार दी, उनकी शान का आलम क्या है? ये तो मिट्टी है, चांद लम्हे इसके अंदर फूल रहा, फूल ने अपना असर दिखाया, जमीन को मुनव्वर कर दिया, खुशबू से मुअत्तर कर दिया। ये तो मिट्टी के फूल की ये शान है कि जमीन को खुशबू से मुनव्वर कर देता है। जिन्होंने ना माल को देखा, ना औलाद को देखा, ना जायदाद को देखा, सब कुछ दरे मुस्तफा पे कुर्बान कर दिया, उनकी शान का आलम क्या हो? सब कुछ कुर्बान कर दिया, उनकी शान का आलम क्या होगा? मेरे करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गुलामों, मेरे करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुजरे मुबारक से बाहर छोटे छोटे बच्चे करीम आका की जियारत के लिए खड़े थे। मुसलमानों के छोटे छोटे बच्चे थे, करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जियारत के लिए हुजरा से बाहर खड़े थे, बाहर खड़े थे। तो करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ ले आते, वो मुसलमानों के बच्चे छोटे छोटे करीम आका की ज़ियारत। एक दिन यहूदियों का छोटा बच्चा वो देखता है, कहता है आज मैं इनसे पूछूंगा, मुसलमानों के छोटे बच्चों से पूछूंगा, ये क्यों इस हुजरे के पास आते हैं और हर दिन अपने आका की ज़ियारत करते हैं? क्यों ना हो मैं मुसलमानों के बच्चों के आका की ज़ियारत करूं, क्यों ना हो मैं मुसलमानों के बच्चों, जो मुसलमानों का नबी है, उसकी आज जियारत करना चाहता हूं। वो छोटा सा बच्चा उन बच्चों के साथ शामिल हो जाता है, बाहर खड़ा हो जाता है। जब खड़ता है, क्योंकि निस्बत हो गई मुसलमानों के साथ, जब करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने हुजरे मुबारक से बाहर तशरीफ ले आते हैं, पहली नजर यहूदी के बच्चे के ऊपर पड़ती है। जब पहली नजर पड़ती है, आंखों आंखों में इशारे हो गए, हम तुम्हारे तुम हमारे, हम तुम्हारे तुम हमारे हो गए। जब पहली नजर पड़ी, करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस बच्चे को के साथ प्यार किया, चूमा और जियारत की, तो कुछ अरसा उलमा ने लिखा कि यही बतेरा रहा। जब वो दूसरा दिन आया ना, वही यहूदी बच्चा मुसलमान के बच्चों से पहले आ गया, करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जियारत के लिए पहले आ गया। जब मुसलमानों के बच्चे बाद में आए, जब एक कुछ अरसा ऐसे रहा, मुसलमानों के बच्चे भी जियारत करते, यहूदी का बच्चा भी करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जियारत करता। कुछ दिन गुजरने के बाद वो यहूदी बच्चा बीमार हो जाता है, यहूदी बच्चा बीमार हो जाता है। जब बीमार होता है, इतना शदीद बीमार हो जाता है कि चरपई के ऊपर पड़ा रहता है, उठने के काबिल नहीं है। जब करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे मुबारक से बाहर निकले, तो उन छोटे बच्चों से पूछते हैं, वो जो आपके साथ साथी छोटा सा आता था, वो कहाँ है? अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, वो तो बीमार है, चरपई के ऊपर पड़ा है, कुर्बान जाऊं करीम आका की जात के ऊपर। निस्बत हो गई ना करीम आका के साथ उस छोटे बच्चे की। करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये नहीं देखा कि यहूदी का बच्चा है, हम जाएंगे कि ये मुसलमान भी नहीं है, ईमान भी नहीं लाया, कैसे जाएंगे? हम तो मुसलमान पड़ोसी बीमार होता है, उसकी इयादत के लिए जाते। करीम आका यहूदी के बच्चे की बीमारदारी के लिए जा रहे हैं, उसके घर तशरीफ लेके जा रहे, खाली खुद नहीं जा रहे। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक को भी हुक्म दिया, सैयदना उमर फारूक को भी हुक्म दिया। सैयदना उमर फारूक को फरमाया और सैयदना अबू बकर सिद्दीक को फरमाया, आप मेरे साथ चलें,
آج ہمارا دوست بیمار پڑا ہے. کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سیدنا ابوبکر صدیق، سیدنا عمر فاروق آپ کے ساتھ چلتے چلتے اس یہودی بچے کے گھر کے قریب تشریف لے جاتے. باہر کھڑے ہو کر کریم آقا اپنے نبوت والے ہاتھ اس دروازے کے اوپر دستک دیتے ہیں. کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں، وہ یہودی بچے کا باپ باہر تشریف لے کر آتا ہے. باہر آتا ہے اور عرض کرتا ہے یا رسول اللہ آپ ہمارے گھر میں تشریف لے کر آئے. حالانکہ مسلمان نہیں ہے، ایمان کی دولت نصیب نہیں ہوئی، پھر بھی کہہ رہا ہے یا رسول اللہ آپ ہمارے گھر میں تشریف لے کر آ رہے ہیں. اللہ کے محبوب نے فرمایا آپ کے بچے کے بارے میں ہم نے پوچھا تھا، آپ کا بچہ بیمار ہے، ہم پوچھنے کے لیے آئے ہیں. ہم پوچھنے کے لیے آئے ہیں. کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو وہ یہودی باپ اس بیٹے کا گھر تشریف لے کر جاتا ہے، اس چارپائی کے پاس لے جاتا ہے جہاں وہ اپنی زندگی کو بسر کر رہا ہے. بیماری کی حالت میں لیٹا ہوا ہے. جب دیکھتا ہے آنکھ کھل اٹھتی ہے یہودی بچے کی آنکھ کھل اٹھتی ہے کہ کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی میں زیارت کے لیے جاتا تھا اور زیارت کرتا تھا. آج میرے کریم آقا میرے گھر میں تشریف لے کر گھر میں تشریف لے کر آ گئے. کریم جو ہی دیکھتا ہے نا اٹھنے کی کوشش کرتا ہے، اٹھ نہیں سکتا. عرض کرتا ہے یا رسول اللہ بیماری نے گھیر رکھا ہے، نہیں تو آپ کا اٹھ کر استقبال کرتا ہے، آپ کا استقبال کھڑے ہو کر کرتا ہے. یا رسول اللہ میری بیماری کی وجہ سے مجھے معاف کر دینا، میں کھڑے ہونے سے قابل کھڑا نہیں ہو سکا. یا رسول اللہ یہ جو مجھ سے بے ادبی ہوئی، گستاخی ہوئی، یا رسول اللہ مجھے معاف کر دینا. یہودی بچہ ہے، ایمان کی دولت نصیب نہیں ہوئی. دیکھو صحیح بچے کے ہاتھ. آؤ کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں، عرض کرتا ہے یا رسول اللہ آپ بیٹھیں، ہم کوئی چیز آپ کے لیے منگاتے ہیں. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا مجھے طلب نہیں ہے، جانے رحمت ہے نا، جانے رحمت ہے نا. فرمایا مجھے بچے مجھے ضرورت نہیں ہے. بار بار اصرار کرتا ہے. اللہ کے محبوب نے فرمایا اگر مجھے راضی کرنا چاہتا ہے تو پھر میرا کلمہ پڑھ، اگر مجھے راضی کرنا چاہتا ہے میرا کلمہ پڑھ لو، ایمان کی دولت نصیب ہو جائے. عرض کرتا ہے یا رسول اللہ پھر آپ مجھے کلمہ پڑھائیں، آپ مجھے کلمہ پڑھائیں. اللہ کے محبوب نے جب کلمہ پڑھایا ایمان کی دولت نصیب ہو گئی. یہودی باپ بھی وہی جگہ پر موجود تھا. عرض کرتا ہے یا رسول اللہ میرے بیٹے کو تو آپ نے کلمہ پڑھایا ہے، یا رسول اللہ مجھے بھی کلمہ پڑھا دیں، مجھے بھی کلمہ پڑھا دیں. اللہ کے محبوب نے بیٹے کو بھی کلمہ پڑھا دیا، باپ کو بھی کلمہ پڑھا دیا. باپ اور بیٹا دونوں مسلمان ہو گئے، ایمان کی دولت نصیب ہو. ایمان کی دولت نصیب ہونے کے بعد کریم آقا ان کے گھر سے باہر تشریف لے آتے ہیں. سیدنا ابوبکر صدیق بھی ساتھ ہیں، سیدنا عمر فاروق بھی ساتھ ہیں. تھوڑے سے مسکراتے ہیں اور اس کے بعد کریم آقا کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے. جانے رحمت ہے نا. سیدنا ابوبکر صدیق، سیدنا عمر فاروق عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ماجرا کیا ہے؟ پہلے آپ تھوڑے مسکرائے، اس کے بعد آپ کی آنکھوں مبارک سے آنسو جاری ہو گئے، وجہ کیا ہے؟ یا رسول اللہ فدا کا امی، ہماری ماں باپ آپ کا قربان ہو جائیں. یا رسول اللہ بتائیے نا آخر وجہ کیا ہے؟ اللہ کے محبوب نے فرمایا میری آنکھ مسکرایا اس لیے ہوں کہ باپ اور بیٹے نے دونوں نے کلمہ پڑھ لیا، کہ دونوں کو ایمان کی دولت نصیب ہو گئی. رویا اس لیے ہوں کہ اس بچے کا تھوڑا وقت ہے، یہ اللہ کو پیارا ہو جائے گا، تھوڑا ہی وقت ہے. چاند ہی قدم آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام چلے تھے، پھر آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس کے گھر میں تشریف لائے. کیوں؟ نسبت ہو گئی، صحبت ہو گئی. کیونکہ تعلق پکا بن جائے کریم آقا کی ذات ان کے گھر کے اندر بھی جا کر ان کی بیمارداری کو پوچھنے کے دے جائے، کیونکہ نسبت ایسے ہو گئی. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے ابوبکر صدیق دوبارہ چلتے ہیں، ان کا وقت ابھی تھوڑا ہے، اللہ کو پیارا ہو جائے گا. پھر دوبارہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے کر آتے ہیں، اور تشریف لے آنے کے بعد کریم آقا اس کی منجی کے قریب بیٹھ جاتے ہیں. اور منجی کے قریب بیٹھنے کے بعد آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا سر اپنی گود کے اندر رکھا، ان کا سر اپنی گود کے اندر رکھا.
جب گود کے اندر رکھا تو اللہ کو پیارے ہو گئے۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس کا سر آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی گود مبارک کے اندر ہے اور اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اللہ کے محبوب نے فرمایا اے ابوبکر صدیق، اے عمر فاروق، اس کی تدفین میں جلدی کرو، اس کو غسل دو اور اس کا جنازہ پڑھائیں گے اور اس کی تدفین بھی ہم کریں گے، کیونکہ اس نے ہمارے ساتھ تعلق ایسا جوڑا تھا کہ چھوڑنے کے قابل نہیں۔ نسبت ایسی ہو گئی، قربان جو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے اوپر آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے غسل بھی دیا، کفن بھی دیا، جنازہ بھی پڑھایا، قبر کے اندر دفن بھی کیا، کیونکہ نسبت ایسی ہو گئی، صحبت ایسی ہو گئی۔ کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں، یہ تو اپنے بیگانے بھی مجھے یاد کریں۔ اے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں، یہ ٹوٹے پھوٹے الفاظ میرے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے جو بیان کے قبول و منظور فرمائے۔ آخر دعوائے